जी व्यूअर्स, वेलकम बैक अर्ली मॉर्निंग। अच्छा जी, हम बात करेंगे अब आवारा गर्दी पे। ये क्या चीज़ होती है, क्यों होती है, किस लिए करनी चाहिए, किस लिए नहीं करनी चाहिए। किस लिए करनी चाहिए इसलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इसे अपनी एंटरटेनमेंट का पार्ट समझते हैं। तो क्यों करनी चाहिए, किस लिए करनी चाहिए, क्या कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, इन सब चीज़ों पर बात करते हैं। लेकिन पहले एक पैकेज है हमारे पास जी आवारा गर्दी के ऊपर। पहले आप लोग चल के वो पैकेज देखें, फिर इससे बात करते हैं। आवारगी का शौक एक ऐसा एहसास है जो इंसान को बेफिक्र, आज़ाद और मसरूर रखता है, जबकि हकीकतन ऐसे लोग जिंदगी की हकीकत और मकसद से बेनियाज होते हैं। और खुद को एहसास जिम्मेदारी से फारिग समझते हैं। आवारगी का शौक वक्त का ज़िया होता है। ऐसे लोगों को न सिर्फ मुआशरा बल्कि खानदान के अफराद भी अहमियत और इज्जत नहीं देते। आवारगी कई माशरती बुराइयों को जन्म देती है, जिसमें सरे फहरिस्त चोरी और बदकलामी है। और जराइम पेशा अफराद के लिए आवारगी करने वाले लोग आसान हदफ होते हैं। पाकिस्तान में आवारगी के खिलाफ कानून भी मौजूद है और कानूनी इदारे हक बजानिब होते हैं कि आवारगी में मुलव्विस किसी भी शख्स को हवालात में बंद कर सकते हैं। आवारगी के शौक में मुलव्विस लोग माशरती और समाजी निज़ाम के खिलाफ धुआंधार तकरीरें करते हैं और ऐसी कहानियां करते हैं जिससे वो तवज्जो का मरकज बन जाएं। जी व्यूअर्स, अभी आपने एक पैकेज देखा जिसमें आवारा गर्दी के आपको डिफरेंट फॉर्म्स दिखाए गए। इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा फॉर्म्स होती हैं। अब वो क्या चीज़ें हैं, हम उस पर बात करने से पहले सबसे पहले आवारा गर्दी की डेफिनेशन पे जाते हैं। तो डॉक्टर साहबा, मैं आपसे पूछूंगी सबसे पहले आवारा गर्दी की डेफिनेशन क्या है। ये एक मुश्किल आपने सवाल किया है, क्योंकि आवारा गर्दी की डेफिनेशन जो है वो सिर्फ मैं समझती हूँ कि जब हम आवारा गर्दी का लफ्ज़ सुनते हैं तो हमारी समझ में ये आता है कि कोई शख्स बेकार फिर रहा है और बेकारी में वो उसकी जो समझ में आ रहा है वो कर रहा है। इसके ऊपर एक शायर ने बहुत अच्छा शेर कहा है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं सुनाऊं। हाँ, श्योर मैम। जी, इस पे लिखा है एक शायर ने कि शहर की रात और मैं सड़कों पे आवारा फिरूं, जगमगाती जागती सड़कों पे नाकारा फिरूं, गैर की बस्ती है कब तक दर बदर मारा फिरूं, ए वहशते दिल क्या करूं, ए गमे दिल क्या करूं। हाय अल्लाह, तो ये तो बहुत दुखी शेर है। तो इसमें उसने आवारा गर्दी की अपनी कहानी सुनाई है। तो जब हम आवारा गर्दी को सोचते हैं तो हमारे जहन में ये आता है कि एक शख्स बिला वजह कहीं बाहर घूम रहा है और उसके पास कोई काम नहीं है। तो लेकिन मैं समझती हूँ कि हम जब अपने लोगों से बात कर रहे होते हैं तो अगर वो किसी, जैसा आपने कहा रात में बाहर है, तो हम ये खुद ब खुद सोच लेते हैं कि जैसे कि वो बाहर किस बिला वजह घूम रहा है। अगर वो किसी वजह से है और काम कर रहा है तो आप उसको कुछ नहीं कह सकते। लेकिन अगर वो इस हकीकत से नज़र चुरा रहा है कि उसे कुछ काम करना है और बिला वजह घर से बाहर जा रहा है जिसमें उसका कोई काम शामिल नहीं है और वो घूम घाम के वापस आ जाता है बगैर कुछ किए, तब हम उसको आवारा गर्दी का नाम देते हैं। अच्छा मैम, एक बात, आपने कहा घूम घाम के वापस आ रहा था, तो इस तरह घूम घाम के खा पी के इस तरह आना, ये तो हमारी मेंटल हेल्थ का पार्ट नहीं है। एट टाइम्स वी नीड दैट वेंट। बहुत है, बहुत अच्छी बात की आपने। लेकिन उसके साथ साथ वो तमाम फ़राइज़ अंजाम दे रहा होता है जो नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी होते हैं। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जिसमें उसकी, देखिए हम 3-4 एस्पेक्ट्स अपनी ज़िंदगी को देखते हैं, जिसमें उसकी घरेलू ज़िंदगी, उसका काम, उसके रिलेशनशिप, ठीक है। अगर ये तमाम चीज़ें सही हैं और फिर वो घूम फिर रहा है तो आप कभी भी नहीं कहेंगे कि तुम आवारा गर्दी कर रहे हो। आप कहेंगे कहाँ गए थे, ठीक है, इस वक्त क्यों आ रहे हो। लेकिन अगर वही शख्स जॉबलेस है, उसके पास कोई काम नहीं है, या वो पढ़ नहीं रहा है, या वो कमा नहीं रहा है, अगर वो बाहर रहेगा तो आप कहेंगे कि तुम आवारा गर्दी कर रहे थे। ठीक है ना। तो हम खुद ही कैटेगराइज कर देते हैं कि जिसने काम नहीं किया वो आवारा गर्द हो गया और जो काम करता है वो आवारा गर्द नहीं हो सकता। ये हमारे अपने जहन की बात है। लेकिन अब आप ये सोचें कि क्या जो लोग काम करते हैं और जो तमाम फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, क्या वो भी आवारा गर्द हो सकते हैं? हो सकता है, हो सकते हैं ना, हो सकता है। लेकिन हम कहते नहीं हैं उन्हें।
یہ تو بات ہے, وہ بھی ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتے. اور کیا پتا جو کوئی کام نہیں کر رہا ہے اور وہ اس طرح باہر گھوم پھر رہا ہے, تو کیا پتا وہ آوارہ گردی نہ کر رہا ہو, وہ بھی اپنے مینٹل وینٹ کے لیے باہر گیا ہو, کام کی تلاش کر رہا ہو, کوئی جدوجہد یا کر پھر رہا ہو, وہ انوائرمنٹ سے تھوڑا فرسٹریٹ ہو کے اپنے آپ کو تھوڑا سے کام کرنے کے لیے باہر گیا ہو, یہ بھی تو ہو سکتا ہے. کیا پتا وہ بھی آوارہ گردی نہ کر رہا ہو. تو پھر ہم آوارہ گردی کو ایگزیکٹلی ڈیفائن کیسے کریں گے؟ آوارہ گردی کو ایگزیکٹلی ہم اس طرح ڈیفائن کریں گے کہ وہ تمام کام جو ہم جنہیں برا سمجھتے ہیں وہ اگر کوئی کرے تب ہم کہتے ہیں کہ تم آوارہ گرد ہو. اور اس میں کیا کیا کام آتے ہیں؟ یہ تو مجرم ہو گیا, آوارہ گرد تو مجرم ہو گیا بھائی. جو مجرم ہیں وہ کس طرح سے بنتے ہیں, اسی طرح جب آوارہ گردی بچے کر رہے ہیں, ان کے کرنے کے لیے کوئی کام نہیں ہے, بے مقصد گھوم رہے ہیں, اور فٹ پاتھ وغیرہ پہ اس طرح سے بیٹھے ہوں گے 2-4 بچے, تو جو مجرم ہیں ان کو جو کروانے والے ہیں ان کو تو وہ ان کے لیے تو ایک کہیں کہ آپ ایک بہت اچھی ان کے لیے ایک مطلب جو کرائم کروانے والے ان کے لیے بہت اچھی سورس ہے وہ, اور وہ ان کو پھر بہت ان کے پاس جا کے ان سے بات کریں گے, ان کو بہت طریقے سے ان کو اس طرح سے کریں گے جیسے وہ ان کے اپنے ہیں, کیونکہ وہ کس حوالے سے آئے ہوئے ہیں باہر, ان کے گھر کا ماحول کیسا ہے, کس ٹینشن سے آئے ہوئے ہیں, تو وہ بہت جلدی اس چیز کو پک کر لیتے ہیں اور پھر وہ ان چیزوں میں دھستے چلے جاتے ہیں, اور وہ جو ہیں وہ پھر اور ایج بھی ایسی ٹینڈر ہوتی ہے, ان کو ان چیزوں سے ٹیمپٹ کرتے ہیں کہ وہ آرام سے اس طرف چلے جاتے ہیں, اسپیشلی جب چھوٹے بچے آوارہ گردیوں کی طرف چلتے ہیں, مطلب ٹین ایجر, تو ان کے مائنڈ اتنے کچے ہوتے ہیں کہ ان کو باہر جس چیز میں تھوڑا سا فن یا پیسے آتے نظر آئیں گے یا پھر تو رسک لگے گا, کمپٹیشن لگے گا اپنے دوستوں کے بیچ میں, وہ اس ایکٹیویٹی کی طرف جائیں گے چاہے اس کے کانسیکوینسز جیسے ہوں. اور اس میں غریب امیر کی کوئی اس میں کوئی وہ نہیں ہے, کیونکہ اگر بہت غریب ہے تو چلیں وہ کوئی انٹینسیو کے لیے اس طرح سے کر رہا ہوگا, اور جو کوئی تھوڑا سا امیر بڑے گھرانے کے ہے تو وہ ایز اے تھرل اس چیز کو یوز کر رہے ہوں گے, ان کے پاس کوئی اس طرح کا مقصد نہیں ہوگا کہ وہ جو ہے اس چیز کو مطلب بے مقصدی کے طور پہ جو ہے وہ آوارہ گردی کرتے ہیں, اور وہ جو ہے اس پہ لڑکے لڑکیوں بھی کوئی تمیز نہیں ہو سکتی, اور لڑکیاں بھی جو ہیں وہ اس چیز میں آتی ہیں اور لڑکے بھی آتے ہیں. اچھا, کبھی کبھار باہر گھومنا, کبھی کبھار باہر اپنے دوستوں میں اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا از گڈ, پر ہر روز کی یہ روٹین بنا لینا, اپنی ساری رسپانسبلٹیز اور سب چیزیں اگنور کر کے اس چیز کو زیادہ امپورٹنس دینا, یہ چیز آوارہ گردی میں آتی ہے, رائٹ. اور پھر اس کے بعد اسی چیز کی وجہ سے آپ ڈفرینٹ اور ایکٹیویٹیز میں چلے جاتے ہیں, جیسے ابھی اس میں دکھایا تھا شیشہ پی رہے بیٹھے ہوئے, کوئی فائدہ نہیں اس چیز کا, انفیکٹ بہت نقصان دہ, بٹ سنس ان کی گیدرنگ کا پارٹ ہے تو ان کو اس میں مزہ آ رہا ہے. کچھ کام ہیں جو میں بہرحال ذکر تو نہیں کر سکتی, لیکن کچھ کام ہیں ایسے جو کیے جائیں تو ہمارے اوپر لیبل لگ جاتا ہے آوارہ گردی کا, لیکن ہر آوارہ گرد مجرم نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, ہر آوارہ گرد مجرم نہیں ہوتا. اور کچھ کام ہیں ایسے جس میں کہ جو میں کہہ سکتی ہوں بلا دریغ باہر پیسہ پھینکنا, ظاہر ہے آپ جب بلا دریغ پیسہ پھینکیں گے تو کسی ایسی چیز میں بھی آپ کا دل چاہے گا پھینکنے کا کہ جو سوشلی ایکسیپٹیبل نہیں ہے معاشرے میں, ٹھیک ہے نا, آپ جوئے میں ڈال دیں گے, ہاں جوئے میں, جس کو آپ جوا گیمبلنگ کہتے ہیں, تو اس میں اگر ڈال رہے ہیں, یا آپ ایک چیز آپ کو جو باقاعدہ نظر آتی ہے وہ یہ کہ آپ جب سی ویو کی طرف جائیں یا ایسی سڑکوں پہ جائیں جس میں چوڑی سڑک ہوگی